बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ान और हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक हदीस मरवी है जिसके मुताबिक दरिया फ़ुरात से सोने का पहाड़ निकलेगा और ये कहा गया कि मेरी उम्मत इससे दूर रहे। ये तमाम अक़वाम सोने की तरफ भागेंगी, आपने दूर हो जाना है। और अब समझ आती है कि ये सोने का एकदम से पहाड़ बन जाना, इसकी कीमतों का एक पहाड़ बन जाना क्या है और इससे दूर रहने का क्यों कहा गया था। क्योंकि ड्रॉप भी जिस तेज़ी से सोना ऊपर गया उसी तेज़ी के साथ सोना और चांदी दोनों गोल्ड एंड सिल्वर जो हैं जो समझे जा रहे थे सिर्फ एक हफ़्ता कबल, ये समझा जा रहा था कि ये 6 लाख पे जाएगा, 7 लाख पे जाएगा, 8 लाख पे जाएगा, उसमें एक एक दिन में हज़ारों रुपए की कमी हुई और ये कमी जो है मुसलसल जारी है और जारी रहेगी। और उसकी बुनियादी वजह वही है कि अमेरिका ने अपनी पॉलिसी तब्दील कर दी। बहुत सारे हमारे मुफक्किरीन और व्लॉगर्स ने यह बात कही कि ईरान अमेरिका वार इसके पीछे है, इसलिए सोने की कीमतें जो हैं ऊपर से ऊपर जा रही हैं। भाई इसमें सोने से क्या तल्लक, इससे तल्लक जिस चीज़ का है उसका जिक्र मैं ज़रूर करूँगा और वो है क्रूड आयल, यानी वो आयल जो ज़मीन में से निकलता है, फॉसिल फ्यूल जिसको बोला जाता है, उसका तल्लक ज़रूर है। और आने वाले दिनों में सोना चांदी से रकम निकल कर कहाँ जा रही है, ये मेरे आज के बोलते कालम का मौजू है। लेकिन चलते चलते आपको एक ऐसी खबर भी दूं कि इस वक्त दुबई की जो सोक है, गोल्ड सोक कहते हैं दुकान को, वहाँ पर लाइनें लगी हैं कि लोग अपना सोना और चांदी इन दुकानों पर बेचना चाहते हैं। और उसकी बड़ी वजह यह है कि सोने में अभी मज़ीद गिरावट आने की खबरें हैं। फेडरल रिज़र्व जो कि अमेरिका ने अनाउंस किया और सूद की शरह बरकरार रखी, ये वो खबर थी जिसको लेकर सोने की चढ़ती कीमतें एकदम से स्लम का शिकार हुई। एकदम से कितना स्लम का शिकार हुई? 30%। अगर मैं आपको बताऊं कि सोना तकरीबन 4,600 से 4,700 डॉलर औंस तक नीचे आ गया है और चांदी में भी शदीद कमी है। और ये इतनी कमी है कि इस वक्त इस पर मीम्स बनाई जा रही हैं। चांदी के माल पर कहा जा रहा है कि इसको रख लो अपने बच्चों के लिए, अब आपसे ख़रीदेगा कोई नहीं, आप ख़रीदने जाएंगे तो मारे जाएंगे। यहाँ बैठे गोल्ड स्मिथ जो सुनार हैं वो लोगों को कह रहे थे कि जो अगर आपने सरमायाकारी करनी है तो सोने में कर लें, चांदी में कर लें, क्योंकि इससे आपको करोड़ों रुपए का फ़ायदा होने वाला है। कहाँ गया वो करोड़ों रुपए का फ़ायदा? वो अपना सोना बेच के, आपके पास बेच के अब मज़े कर रहे हैं और आप वो सोना रख कर पछता रहे होंगे कि एक एक दिन में हज़ारों रुपए की कमी आपके सरमाए में हो रही है। सोना एक ऐसी धात है जिसने क़यामत तक जो है क़यामत बर्पा किए रखनी है और ये कीमती भी है, क्योंकि इससे अब आने वाले वक्त में जितना सैटेलाइट प्रोग्राम है, खला में जितने भी स्टेशंस बनेंगे उसमें सोने का इस्तेमाल किया जाएगा, क्योंकि ये हीट अब्जॉर्व करता है, हीट को आगे ट्रांसफ़र नहीं होने देता और हीट को वापस रिवर्स करता है। तो इसलिए सूरज के करीब करीब जितना जाना चाहे सोने और चांदी के ज़रिए जाया जा सकता है। मुख्तलिफ जो रॉकेट्स हैं और मुख्तलिफ जो खलाई स्टेशन हैं उनमें सोने का बेपनाह इस्तेमाल है। और हुआ ये कि सोने की कीमतें ऊपर जाना शुरू हुई तो मार्केट के वो मगरमच्छ जो कीमतों को बढ़ाते चढ़ाते कम करते हैं, उन्होंने सोना ख़रीदना शुरू कर दिया। और जब देखा कि ये सोना अपनी पीक पे चला गया, यानी 5.5 लाख से ऊपर पर तोला चला गया, तो सोने को मार्केट में वापस फेंक दिया उसी रेट पर, यानी ख़रीदा किस रेट पे था और बेचा किस रेट पर। और ये एक अफवाह फैलाई गई कि सोने की कीमतें मज़ीद ऊपर जाने वाली हैं, लेकिन नहीं गई। और मैंने आपसे कहा था कि मैं आपको बताऊंगा कि किस चीज़ की कीमत ऊपर जाने वाली है। और अब ये मार्केट के मगरमच्छ इस वक्त जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तेल यानी क्रूड ऑयल में कर रहे हैं, फॉसिल फ्यूल के अंदर अब सरमायाकारी की जा रही है। और उसकी बुनियादी वजह यह है कि अमेरिका ईरान पर कब्ज़ा ना भी करे, अमेरिका ईरान को वेनेजुएला ना भी बनाए, तब भी आबनाए हरमज़ और रेड सी यानी सऊदी अरब, ईरान, कतर, बहरीन, इनके तमाम तर तेल के ज़ाहिर जो हैं उसकी तजारत अमेरिका के ज़रिए ही होगी। और वो अमेरिका चाहता है कि डॉलर के ज़रिए हो और वो पूरी दुनिया के फ्यूल पर अपनी इजारादारी कायम कर ले। एक तरफ वो वेनेजुएला को ले चुका जो दुनिया का सबसे बड़ा ज़हीरा रखता है तेल का, दूसरी जानब ईरान के लिए पाबंदियाँ हैं और तीसरी जानब वो अरब ममालिक जो तेल और LNG का काम करते हैं उनके रास्ते में उसने अपने बैड़ी बेड़े खड़े कर दिए हैं।
تاکہ کوئی تیل کی تجارت اس کی مرضی کے بغیر نہ ہو۔ اب تک تو یہ تھا کہ اوپیک تیل کے پرائسز نکالا کرتی تھی اور کمی بیشی جو تھی اس کو کنٹرول کیا کرتی تھی۔ اب یہ کنٹرول امریکہ حاصل کرنا چاہتا ہے، اسی لیے تیل جو ہے سونے کے بھاؤ میں جائے گا۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں تیل کی پرائسز اوپر لے کے جائے گا، جتنی گولڈ کو جتنی ڈالر کو مار پڑے گی اتنا تیل کی پرائس اوپر جائے گی۔ ڈونلڈ ٹرمپ ایک سازش کے تحت یہ سارا کام سر انجام دے رہے ہیں۔ انہوں نے ہی سونے کو اور چاندی کو، دونوں دھاتوں کو اس بلندی تک پہنچایا کہ ہم سمجھ رہے تھے کہ غریب آدمی کی پہنچ سے دور ہو گیا۔ اچھا ہی ہوا دور ہو گیا، کیونکہ اب اس کی تجارت میں جانا جو ہے سریحن ہسارے کا معاملہ ہے۔ ہم وقت آخر الزماں میں ہیں اور اس وقت آخر الزماں میں ہمیں سونے سے دور رہنے کا کہا گیا ہے۔ یاد رکھیں یہ سونے کی تجارت جو ہے یہ بہت ساروں کو ڈبوئے گی، بہت ساروں کو ڈبو گئی، کچھ کو مزید ڈبوئے گی، اور وہ لوگ جو عرب ہیں وہ اپنا سونا دھڑا دھڑ دکانوں پر واپس فروخت کر رہے ہیں۔ جو سونا خرید رہے تھے اب بیچنے پہ آ گئے۔ چاندی تو لینے والا کوئی نہیں ہے، کیونکہ 18,000 سے 9,000 تولہ تقریباً اتنا ہی میرا خیال ہے فرق پڑا ہے اس کو، 50% اس میں کمی دیکھی گئی ہے۔ تو یہ ایک ایسا معاملہ تھا، میں نے کہا میں آپ سے بات کروں کہ سونا اور چاندی کے پرائسز آنے والے دنوں میں کیا ہوں گے۔ اگر آپ نے اسٹاک مارکیٹ میں کام کرنا ہے، جس کا میں کبھی کسی کو مشورہ نہیں دیتا، کیونکہ میں اس کو سود کے نزدیک سمجھتا ہوں، اور میں یہ سمجھتا ہوں بنا کام کیے پیسے کے انویسٹمنٹ سے پیسہ کمانا جو ہے یہ حرام ہے۔ لیکن جو لوگ یہ کام کرتے ہیں، جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں، انہوں نے سونے سے پیسہ نکال کر تیل میں لگانا شروع کر دیا ہے، اور اس سے اب تیل کے حصص جو ہیں، شیئرز جو ہیں، ان میں اضافہ گریجولی آپ کو دیکھنے کو ملے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ تیل کی پرائسز جو ہیں وہ بھی ہائی ہوں گی۔ تیل کی پرائسز ہائی ہوں گی تو تیل کی کمپنیز جو ہیں جیسے شیل ہے یا ٹوٹل ہے یا پی ایس او ہے، جو بھی آپ تیل کی کمپنیز ہیں کام کرتی ہیں جس ملک میں ان کے نام سے کام کرتی ہیں، لیکن یہ شیل والے تو ہے وہ یہودی ہیں، یہ جہاں کام کرتی ہیں یہ کمپنیز وہاں ان کے حصص میں اضافہ ہوگا۔ تیل کی قیمتیں جو ہیں وہ عام آدمی کی پہنچ سے دور ہو جائے گا۔ چلتے چلتے آپ کو ایک مشورہ دیتا جاؤں کہ آپ جتنا جلد ہو سکے الیکٹرک گاڑیوں، الیکٹرک بائکس کی طرف چلے جائیں۔ بائک چلانے والے الیکٹرک بائک کی طرف چلے جائیں، آٹو چلانے والے الیکٹرک آٹو کی طرف چلے جائیں، کار چلانے والے الیکٹرک کار کی طرف چلے جائیں، کیونکہ تیل کی قیمتیں بڑھنے سے پٹرول ڈیزل کی قیمتوں میں اتنا اضافہ ہوگا کہ مہنگائی کسی ملک کی کنٹرول میں نہیں رہے گی۔ سونا چاندی کے بغیر ہر گھر چل جاتا ہے، اس توانائی کے بغیر یعنی پٹرول کے بغیر کتنے گھر چل سکیں گے؟ یہ ایک سوال ہے۔ آج بھی تیل کی قیمتیں اگر بڑھتی ہیں تو مہنگائی میں اضافہ ہو جاتا ہے، لیکن میں آنے والے دنوں کے لیے حساب سے دیکھ رہا ہوں، اللہ کرے میرے شاید غلطی ہوں، مہنگائی نہ ہو، تیل بھی سستا ہو جائے جناب، سونا بھی، چاندی بھی، اشیاء خورونوش بھی تمام جو ہیں یہ ٹکٹ ٹوکری ہو جائیں، سستے ہو جائیں تو اچھا ہے۔ لیکن جو نظر آتا ہے کہ سونے کے بڑے بیپاری جو ہیں وہ سونے چاندی سے پیسہ نکال کر کہاں جا رہے ہیں؟ تیل کے کاروبار میں، اور تیل کے حصص میں آپ تیزی دیکھیں گے، اور یہ تیزی جو ہے تیل کی قیمتوں میں بھی نظر آئے گی، جس سے عام آدمی افیکٹ ہو سکتا ہے۔ میرا مقصد کسی کو ڈرانا نہیں ہے، اور میرا مقصد کسی کو کاروبار کرانا بھی نہیں ہے۔ میرا مقصد موجودہ صورتحال میں یہ بتانا ہے کہ ابھی ہمیں بتایا گیا تھا کہ قیامت کے نزدیک سونے کے پہاڑ نکل لیں، آپ نے اس سے دور رہنا ہے۔ آج بھی میرا مشورہ یہی ہے، سونے سے دور رہیں۔ اس سے دور رہیں گے تو بچے رہیں گے سونا اور چاندی دونوں سے، اور جو لوگ جو ہیں ان قیمتوں کو اوپر نیچے کر کے غریب کا سرمایہ لوٹ رہے ہیں، اللہ پاک سے دعا ہے کہ ان کے لوٹ کے مال میں بالکل کوئی برکت نہ دے، بلکہ ان کے لوٹ کے مال کو واپس غریبوں میں کسی طریقے سے تقسیم کر دیا جائے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔